अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हो? आपका मेज़बान आसिफ एक नई अक्सर के साथ हाज़िर खिदमत है, खून तीरा के नाम के साथ। खून तीरा इल्म कीमिया में एक नायाब चीज़ है, एक नायाब छोड़ है। हर कायम चीज़ को, हर संड चीज़ को जारी करने के लिए ये एक छोड़ है जिसका नाम इल्म कीमिया के साथ ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने खून तीरा रखा। ठीक होगा जी। तो इसके कुछ प्रोसेस हैं, कुछ मराहल। अगर ये खून तीरा मतलब ये एक छोड़ जब तैयार हो जाए तो आप मिनटों में किसी भी चीज़ को जारी कर सकते हैं। वो कोई भी अपदार्थ हो, वो आपकी शिंगरफ हो, वो आपकी वर्किया हो, वो आपकी रसकपूर हो, वो कोई भी हो, आर्सेनिक हो, आप उसको जारी कर सकते हैं, उसको मोम कर सकते हैं, उसका रोगन बना सकते हैं। तो दुनिया में एक नायाब छोड़ है ये, जिसका ये नाम रखा कीमियागरों ने, अक्सरगरों ने खून तीरा के नाम से। बेसिकली हकीकत में ये एक छोड़ का नाम है जो अपनी अहमियत आप है, जो अपनी मिसाल आप रखता है। अब इसको आज मैं आप लोगों के साथ तारुफ करवाना चाह रहा हूँ और इसमें हमें कुछ चीज़ें दरकार हैं, तो वो हम पहले उसको तैयार करेंगे। हमें जी कुश्ता बैज़ा मुर्ग जो है वो हमें चाहिए, वो बनाना कुछ लोग तैयार कर लेते हैं और ये बहुत मुश्किल भी है और बहुत आसान भी है। तो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मैं आपको ये मेंशन करूँगा। तो इस खून तीरा के छोड़ को बनाने के लिए हमें कुश्ता बैज़ा मुर्ग चाहिए। तो आज की वीडियो में ये जो पहली मेरी वीडियो है इसमें हम कुश्ता बैज़ा मुर्ग तैयार करेंगे और उसके बाद अपनी अगली वीडियो में हम इसको फिनिश करेंगे कि खून तीरा का छोड़ कैसे तैयार किया जाता है, क्योंकि उसमें इसकी ज़रूरत थी। जो लोग ये बनाना जानते हैं तो वेल एंड गुड, लेकिन जो नहीं जानते वो सीख ले। तो चलते हैं वीडियो की जानब। इससे पहले अगर आपने अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक बार वक्त पहुँचती रहे। कुश्ता बैज़ा मुर्ग किस तरीके से तैयार किया जाता है? आपने प्यारे व्यूअर्स 1 तोला या 2 तोला जो है खोल ले लेने हैं। उसमें जो जर्दी और सफ़ेदी जो है आपने निकाल लेनी है। अब उसके खोल को थोड़ा सा ग्राइंड करके, चिचड़ करके, इस तरह मिक्स करके एक चीनी की प्याली ले लें। उसमें आपने जी आग का दूध, जिसे शीर मदार कहते हैं, उसमें आपने जी तर करना है, पहला काम। अब दूसरे दिन आपने इसको थोड़ा सा वो खुश्क हो जाएगा दूध, तो दोबारा आपने शीर मदार के साथ उसको तर करना है। तीसरे दिन फिर तर करना है। रात को आपने उसको रख देना है कहीं पे। चौथे दिन फिर आपने उसको तो इस तरह 7 दिन आपने शीर मदार में जो वो अंडे के खोल हैं, जो बैज़ा मुर्ग के खोल हैं, उसको आपने तर करना है। तर करने के बाद आप इसको क्या करेंगे, दोबारा शीर मदार में इसको अच्छे तरीके से खरल करेंगे। जितना पॉसिबल हो सके इसको आप लोगों ने जी खरल करना है। ठीक होगा जी। वैसे जब हमारे जो बुज़ुर्ग थे उनका तरीक़ाकार कुछ और था। मेरे जो उस्ताद मोहतरम थे उसका कुश्ता बैज़ा मुर्ग तैयार करने का तरीका बहुत ही अजीब था। वो भी मैं आप लोगों के साथ इसी वीडियो में शेयर करता हूँ। पहले इसको एक्सप्लेन करते हैं। अच्छा जी, इसको आपने जी शीर मदार में अच्छे तरीके से खरल कर लेना है और टिक्की बना लेनी है। टिक्की बनाने के बाद एक छोटे से कोज़े में आपने इसको बंद करना है और उसकी अच्छे तरीके से कपड़ोती और गिल हिकमत कर लेनी है। उसके बाद 40 किलो यानी 1 मन ओपलों की आप लोगों ने इसको आग देनी है। एक तरीका तो ये था, लेकिन ये है 2 तोला 1 तोला छोटे लेवल पे, मतलब इसको तैयार करने का ये एक तरीका था। अभी जो मेरे उस्ताद, जो मेरे बुज़ुर्ग करते हैं, मैं आप लोग के साथ वो शेयर करता। वो क्या करते थे, आधा किलो या पाव या 1.5 पाव, कम से कम आधा किलो जो वो लेते थे अंडों के खोल इकट्ठे करवा लेते थे, इतने सारे। इनको वो किसी कढ़ाई में डाल देते और ऊपर 1 किलो 2 किलो जो था, वो सन्यासी थे तो उनके मतलब जो उनके काम करने वाले थे, वो उनके पास काफ़ी मकदार में मलंग टाइम मौजूद थे जो दूध लेकर आते थे। उनके लिए कोई मुश्किल नहीं था। अच्छा जी, वो उस पे ना दूध के साथ उसको तर रखते। जो आधा किलो अंडों के खोल वो इकट्ठे करवा लेते थे, वो बहुत थोड़ा इतने सारे हो जाते थे। ठीक है। अच्छा, उसको वो तर रखते। वो उनका रेगुलर मसलसल आधा किलो हमारा जो मामूल था, आम हम इतना दूध इकट्ठा कर लेते थे डेली की बुनियाद पे।
اس کو تر رکھتے، پھر دوسرے دن 7 دن اسی طرح وہ 6-7 کلو دودھ لگ جاتا تھا کا. ٹھیک ہوگا جی. تو اس طریقے سے اب آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ دودھ 6-7 کلو اکٹھا کرنا مشکل ہے. بالکل مشکل نہیں ہے. میں نے ان ہاتھوں سے ڈیلی 1 پاؤ دودھ نکالا ہے اور 3 سے 4 ماہ نکالتا رہا ہوں. ریگولر ایک اکسیر تیار کرنی تھی شنگرف کے والے سے. اچھا وہ ہم اس کو کیا کرتے، اس کو پھر وہ اچھے طریقے سے گرائنڈ کرواتے. گرائنڈ کروانے کے بعد ایک بڑا سا جار لیتے، ڈوڑا لیتے، مٹی کا برتن لیتے، اس کو وہ اچھے طریقے سے گل حکمت کرتے، کپڑوتی کرواتے اعلیٰ کوالٹی کی کہ بہترین کرواتے. اچھا اس کے بعد وہ کیا کرتے، یہ میں نے اپنے ہاتھوں سے لے کر گیا ہوں. یہ میرا اپنا آزمودہ ہے کہ جو بھٹا ہوتا ہے نا جہاں پہ اینٹیں بنتی ہیں، وہاں پہ نا ان کی جو باریاں ہوتی ہیں کہ 7 دن آگ چلتی ہے، پھر آگ آگے چلی جاتی ہے، پچھلے اینٹیں وہ نکال لیتے ہیں، آگ آگے ٹرانسفر ہو جاتی ہے، پھر اگلے 7 دن وہ آگے آگ ٹرانسفر ہو جاتی ہے، پچھلی اینٹیں نکال لیتی ہیں. تو مجھے انہوں نے یہ ہم نے اپنے ہاتھوں سے پروسیس، میں وہ ڈوڑا جو جار تھا وہ لے کر گیا. وہ بٹھے والے مطلب ہمارے جاننے والے تھے، تو اس کے پاس انہوں نے آگ دینی تھی. تو ہم نے کہا بھی یار نا یہ ہمارا جو ڈوڑا ہے نا، یہ جو ہمارا جو جار ہے، یہ جو برتن ہے مٹی کا، اس کو بھی سینٹوں میں رکھ دو. تعلقات والے تھے. اچھا جی انہوں نے اس میں رکھ دیا. بھٹے کی آگ آپ اندازہ لگا لیں کتنی زیادہ ہوتی ہے. پیارے ویورز وہ 7 دن تک وہ آگ اس میں رہی اور اگلے 7 دن وہ سرد ہوتی تھی. 14-15 دن کا ایک پروسیس تھا اس آگ کا. اچھا 14-15 دن کے پروسیس کے بعد جب وہ سرد ہوئی تو پھر میں وہاں پہ گیا اور ہم نے اس کو نکالا. تو وہ جو آدھا کلو پورے تھے وہ سارا کا سارا ایسا نایاب کشتہ تھا، نہ دیکھنے والا کہ کمال ہے، کہ آپ نے آج تک نہیں ایسا دیکھا ہوگا اتنا. ٹھیک ہوگا. تو برنگ سفید تھا اور اس میں ہر کوالٹی ہر چیز اس میں موجود تھی جو ہر کوالٹی کو پورا کرتا ہے. تو ہم نے تولا یا 2 تولا نہیں، اس طرح آدھا کلو بیضہ مرغ کا کشتہ بٹھے کی آگ دے کر تیار کیا تھا. تو میں بھی اور اس کو پھر ہم نے بارہا کئی اکسیروں میں اس کو استعمال کرتے رہے. وہ ختم نہ ہونے والی چیز تھی. تو آپ کو بھی میں یہی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ بھی اس کو اس طریقے سے تیار کر لیں تاکہ آپ کو نیکسٹ یہ کام آئے. آپ کسی اور اکسیر میں بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ آپ لوگ کے ساتھ میں نے ایک طریقہ 2 شیئر کیا. اگر آپ نے وہ 2 تولا بنانا ہے تو پھر آپ کو 1 من یعنی 40 کلو اوپلوں کی آگ دینا ہوگی. کچھ تو آپ کا وہ بھی معیاری ہوگا لیکن وہ کچھ زیادہ معیاری ہوگا کیونکہ وہاں پہ آگ بہت زیادہ ہے اور یہ واحد کشتہ ہے جس کو آگ بہت زیادہ دینا پڑتی ہے. دیکھنے میں یہ نرم اور ملائم ہوتا ہے، ویسے یہ بہت زیادہ آگ لیتا ہے. تو یہ کشتہ بیضہ مرغ تھا جی جس کو ہم نے تیار کیا. اگلی ویڈیو میں ہم خون تیرا کا چھوڑ جو بنائیں گے، اس میں ہمیں صرف ایک یہی قیمتی اور ایک یہی ٹف چیز تھی جو ہمیں بنانا پڑنی تھی، جس کو ہم نے بنایا آج. اگلی ویڈیو میں ہمیں جو باقی چیزیں وہ ایزیلی اویلیبل ہیں، مارکیٹ سے مل جاتی ہیں، اور یہ چیز مشکل تھی کیونکہ یہ کشتہ تھا ہمیں تیار کرنا تھا. تو اس کو چھوڑ کر ہم خون تیرا کا چھوڑ بنائیں گے جو 5 منٹ کے اندر اندر ہر چیز کو جاری کرے گا. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو. ہماری فائنل ویڈیو ہوگی خون تیرا کی، کہ جس میں ہم خون تیرا کا چھوڑ بنائیں گے اور آپ لوگ انجوائے کریں گے.